आप सब पर सलामती हूं। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाजरीन, एक तस्वीर मंजर आम पे आती है और वह तस्वीर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की। अडयाला जेल के अंदर जो अदालत लगती है, उसी अदालत की वो तस्वीर है जिसमें वो महवे गुफ्तगू हैं शाह महमूद कुरैशी साहब से, और शाह महमूद कुरैशी साहब का सिर्फ आधा मुंह आ रहा है और उनके बगल में एक वकील खड़े हैं। वो तस्वीर आती है और क्लेम ये किया जाता है कि ये खान साहब की हालिया तस्वीर है। उसके ऊपर मोहरे तस्दीक शब्द कौन करता है? वो जो साथ में वकील खड़े होते हैं जिनका चेहरा किसी और तरफ है, तो वो ये कहते हैं कि अगर मुझे बता दिया जाता तो इससे बेहतर पोज भी आ सकता था। तो इसलिए ये चीज तो साबित हुई कि ये तस्वीर हालिया है और इमरान खान साहब की है। दूसरी हैरत अंगेज बात क्या है जिसके बाद हलचल मची हुई है? वो हैरत अंगेज बात यह है कि जब अडयाला जेल में जितने भी सहाफी या जितने बाहर के लोग उस समात को सुनने के लिए जाते हैं, तो चेकिंग का एक पूरा प्रोसेस है जिसको कंप्लीट करके अदालत के हाथे में पहुंचा जाता है। वहां पे मोबाइल फोन की इजाजत नहीं है लेके जाने की, वहां पे कवरेज करने की इजाजत नहीं है। तो इन सारे इजाजतनामों के ना होने के बावजूद भी मोबाइल किसका गया है? या तो अंदरूनी तौर पे कोई बंदा मौजूद है जिसके मोबाइल से वो तस्वीर बनी है, या कोई इतना ही चालाक था कि मोबाइल अंदर ले गया जिसने इस वक्त कोहराम मचाया। जिसके बाद हुआ क्या? पीपी 35 से चौधरी मोहम्मद यूसुफ उम्मीदवार है, उनके बेटे इरफान यूसुफ और अदनान यूसुफ को गिरफ्तार कर लिया गया। सरगोदा से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार मलिक शफकत आवान को गिरफ्तार कर लिया गया। अब ये एक डर है कि कुली तौर के ऊपर एक नई तहरीक पैदा होगी। बूरे वाला से पीपी 231 तहरीक इंसाफ के सरदार खालिद निसार डोगर थे, वो भी गिरफ्तार कर लिए गए। रावलपिंडी पीपी 17 तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे राजा राशिद हफीज। पुलिस के छापे के दौरान उनके चचा समेत तहरीक इंसाफ के 20 कारकुन गिरफ्तार कर लिए गए। उसके बाद पीपी 168 है, वहां से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे नदीम अब्बास, वो ना मिले, उनके बड़े भाई जहांगीर अब्बास को गिरफ्तार कर लिया गया। फिर डस्का की बात कर ले, एन 73 की तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे अली असजद मल्ली, जिनका बड़ा नाम जिमनी इलेक्शन में मंजर आम पे आया था, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। खानेवाल से पीपी 206, वहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार सैयद हसनैन शाह थे, वो गिरफ्तार कर लिए गए। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार एन 219 से डॉक्टर मुस्तनसर बिल्ला, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये है उसके आफ्टर शॉक्स कि जब मालूम ये पढ़ने लगे कि तस्वीरें बोलने लगी हैं, जब मालूम ये पढ़ने लगे कि मकबूलियत में इजाफा हो रहा है, जब मालूम ये पढ़ने लगे कि किसी तरफ से भी प्रेशर बिल्ड नहीं हो रहा। अब उम्मीदवारों को उठाने का फायदा तो उम्मीदवारों को, ये वोट के नतीजे में, लेकिन उम्मीदवारों को उठाने के बाद के नताइज का किसी को मालूम नहीं है। क्या बात है कि मंझे हुए सियासतदान जो है वो इमरान खान की मकबूलियत को कम करने के लिए कोई भी अपना हीला कारगर साबित होता नहीं देख रहे, कोई भी हरबा नतीजा खेस नहीं देख रहे। इमरान खान साहब ने अपनी सियासी पॉलिसी कितनी बार बदली है, उनके खिलाफ क्या कुछ नहीं हुआ, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में अवाम उनके साथ क्यों खड़े हैं? उनके खिलाफ कितने प्रोपेगेंडे हुए, किस तरह से किरदार कुशी की गई, कभी मजहब कार्ड इस्तेमाल हुआ, कभी तोशा खाना का मंजरनामा, कभी ऑडियो लीक्स, कभी घड़े मुर्दे उखाड़े गए, उनके किरदार के ऊपर तोहमत लगाई गई, उनका जो निकाह है वो मंसूख कर दिया गया। लेकिन मकबूलियत का यह आलम है कि कौमी इलेक्शन तो दूर की बात, 2 सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात के तसव्वुर से भी 14 जमातों का इत्तेहाद अपने मनपसंद इलेक्शन के बावजूद भी ऐसे डर रहा था जैसे कोई मासूम बच्चा किसी अनदेखी बला से डर रहा होता है। ऐसा क्यों है? ये बात समझने के लिए वो लिखा जाता है कि आलमी शोहरत याफ्ता मुसन्निफ इंस्पायरेशनल मुकर्रर साइमन स्नीक के सुनहरी दायरे को समझना पड़ेगा। साइमन ने दुनिया के कामयाब तरीन शख्सियात, कायदीन और मुअज्जदीन की जिंदगी का मुतालिया किया और उनके अदवार में उनके हरीफों और हम असरों का भी तकाबली जायजा लिया। बरसों पर मबनी अपनी तहकीक के नतीजे और खुलासे को साइमन ने सुनहरी दायरे का नाम दिया था। इस मौजू पे एक लेक्चर के दौरान उसने अपने नताइज को समझाने के लिए बोर्ड पे एक छोटा सा दायरा खींचा और फिर उसके इर्द गिर्द बिल तरतीब 2 मजीद दायरे बना दिए। सबसे अंदर वाले दायरे में उसने क्यों लिखा, उसके बाद दरमियानी दायरे की हुदूद में उसने कैसे लिखा, और सबसे बैरूनी दायरे को उसने क्या का नाम दिया था। कोई क्या कह रहा है, क्या दावे कर रहा है, क्या नताइज हासिल कर रहा है, किस मनसब पर फाइज है, यह सब कुछ क्या है। दुनिया के हर फर्द को इल्म होता है कि वो क्या कर रहा है, वो क्या करना चाहता है। अक्सर को इल्म होता है कि कैसे करना है, या जो वो कर रहे हैं वो कैसे कर रहे हैं, लेकिन बहुत कम को इस बात पे ये वजाहत होती है कि वो जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। साइमन के मुताबिक क्यों का जवाब जो था वो दुनियावी मुनाफे का या कामयाबी का नहीं, क्योंकि ये तो नतीजा है। क्यों से मुराद नीयत, इरादा, यकीन या ईमान है। साइमन ने बात को मजीद वाज़ेह किया कि दुनिया में तकरीबन हर इंसान के अमल का सफर बाहर वाले दायरे से अंदर की तरफ होता है, यानी वो इस बात का तायुन करता है कि उसने क्या करना है,
پھر وہ یہ فیصلہ کرتا ہے اس نے کیسے کرنا ہے، جیسے کوئی بچہ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے ڈاکٹر بننا ہے، پھر وہ ڈاکٹر بننے کے لیے تعلیمی مراحل کو مکمل کرتا ہے، جیسے کوئی سرمایہ دار جاگیردار ممبر پارلیمنٹ بننا چاہتا ہے وہ اس کے لیے کسی سیاسی جماعت میں شامل ہوتا ہے، جیسے کوئی لیڈر اپنے بیٹی یا بیٹے کو اپنا جانشین بنانا چاہتا ہے تو اس کے لیے وہ سب کچھ کرتا ہے جو ضروری ہو جائے، وہ اپنے دیرینہ ساتھیوں اور مشکل وقت کے رفقا کی قربانی ہی کیوں نہ اسے دینی پڑے وہ دیتا ہے۔ دنیا میں موجود انسانوں کی اکثریت کیوں کی گہرائی تک پہنچتی ہے نہ اس کا ادراک کرتی ہے۔ تقریباً تمام عالم انسانیت کیا اور کیسے کے دائروں میں گھومتی رہتی ہے کہ کیا اور کیسے، لیکن دنیا کے کامیاب لیڈر، شخصیات اور اداروں کے عمل کا سفر اندر سے باہر کی طرف ہوتا ہے۔ ان کے عمل اور جد و جہد کا آغاز کسی نظریہ فکر، ارادے اور جذبے سے ہوتا ہے۔ ان کے عمل اور جد و جہد میں کیوں کا تعین پہلے ہوتا ہے، کیسے اور کیا کا فیصلہ بعد میں ہوتا ہے۔ سائمن نے سنہری دائرے کی تحقیق کا علم الحیاتیات یعنی بائیولوجی سے بھی موازنہ کیا تھا۔ انسانی دماغ کا بیرونی اور سب سے بڑے حصے کا نام نیو کارٹیکس ہے۔ دماغ کا یہ حصہ کیا اور کیسے کا تعین کرتا ہے، یہ سوچنے سمجھنے، تجزیہ کرنے سے متعلق ہے۔ یہ بقول اقبال کے زود و زیاں کے فیصلے کرتا ہے کہ کیا فائدہ مند ہے، کیا نقصان ہے، جبکہ انسانی دماغ کے اندرونی حصے کا کام جو ہے وہ اور ہے، اسے لیمبک برین کہتے ہیں۔ یہ انسان کے جذبات، ذوق، یقین، عقیدے اور رویہ جات سے مشتمل ہے۔ کامیاب اور عظیم لیڈرز کے فیصلے ان کے اسی حصے پہ ہوتے ہیں۔ ان کے کیوں کا تعین ان کے اعتماد، ایمان، یقین اور نظریے سے ہوتا ہے کہ اندیشہ، زود و زیاں یا تصور نفع و نقصان کی بنیاد پہ سائمن نے جو بات چند سال پہلے دنیا کے سامنے رکھی تھی، اقبال پچھلی صدی میں اسے عشق پرامال کی بنیاد رکھ کے کہہ کے واضح کر چکے تھے، لیکن عشق کے شاعرانہ تصور میں کوئی قوم یہ نہ سمجھ سکی کہ اقبال کے عشق سے مراد انسان کے لیمبک برین سے جنم لینے والا جذبہ عمل تھا، جس کی بنیاد ایک مضبوط فکر و نظریے کے اوپر ہوتی ہے۔ میدان سیاست میں تاریخ نے بہت سے لیڈرز دیکھے ہیں جنہوں نے وقت کے دھارے کو تبدیل کر دیا۔ ان تمام رہنماؤں کی اصل کامیابی یہ تھی کہ وہ لوگوں کی سوچوں کو اپنے یقین و نظریے سے ہم آہنگ کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ جب کوئی لیڈر لوگوں کو کیوں سمجھانے میں کامیاب ہو جائے نا، اور اس کا کیوں لوگوں کے کیوں سے ہم آہنگ ہو جائے، تو ایسے لیڈر سے لوگوں کا تعلق کیا اور کیسے سے پھر بالا ہو جاتا ہے۔ لوگوں کی نظر کیوں پر ہو جائے تو ان کو اس بات کی پرواہ نہیں رہتی کہ ان کا رہنما کیا کر رہا ہے، ماضی میں کیا کرتا رہا، اس کے ساتھ اب کیا ہو رہا ہے، دوسری طرف کیا ہو رہا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ بر صغیر کے مسلمان انگلش زبان نہ سمجھ سکتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی قائد اعظم کی انگریزی تقریر سننے کے لیے جوک در جوک جمع ہو جاتے تھے۔ سائمن کی تحقیق اس کی وجہ واضح کرتی ہے کہ ان لوگوں کو اس سے غرض نہیں ہوتی تھی کہ قائد اعظم کیا کہہ رہے ہیں، کیونکہ ان کو اعتماد اور یقین تھا کہ قائد اعظم یہ جد و جہد کر رہے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ اپنے مذہبی تشخص کے تحفظ کے لیے اسلامیان بر صغیر پاک و ہند اس شخص کے پیچھے جمع ہو گئے جو برطانیہ سے پڑھ کے آیا ہوا تھا اور جس کو اس وقت تقریباً تمام نامور مذہبی عمائدین گمراہ، فاسق بلکہ کافر تک کہہ چکے تھے۔ عمران خان کی اگر مقبولیت کو دیکھنا ہو تو ختم کرنے کے لیے حلقوں کی اصل ناکامی یہ ہے کہ ان کا سارا پروپیگنڈا اس کے ارد گرد گھوم رہا ہے کہ عمران خان نے ماضی میں کیا کیا، یا حد یہ ہے کہ وہ اب کیا کرتے رہے، اور یہ بھی کہ ان کے جو کیسز بنے ہیں اس کے نتائج وہی بھگت رہے۔ عمران خان کی کامیابی کی بنیاد یہ ہے کہ وہ عوام کو کیوں تک لے کے جا چکا ہے، یہ واضح کرنے میں کامیاب ہو چکا ہے کہ وہ کیوں سیاست میں آیا اور اس کو کیوں اقتدار سے الگ کیا گیا۔ ساتھ اس کی یہ بھی بات لوگ سمجھ چکے ہیں کہ یہ 14 جماعتیں، 18 جماعتیں اپنے نظریات کے اختلافات اور باہم تاریخی مخالفت کے باوجود کیوں مل کر اقتدار سے چمٹے ہوئے۔ تو اگر اس کی مقبولیت کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو پھر کیا سے اپنی توجہ کیوں پہ مرکوز کرنا پڑے گی، جو آپ سے نہیں ہو رہی، اور لوگ اس کی طرف متوجہ ہو چکے ہیں، جس کے نتائج کچھ بھی نکلیں۔ لوگوں کو آپ جتنی مرضی تھیریز لے کے آ جائیں، ابھی ایک حالیہ سروے ہوا ہے اور اس حالیہ سروے کے مطابق پاکستانی کسی بھی این جی او کی جانب سے یا ادارے کی جانب سے نہیں کروایا گیا، وہ بیرون ملک مقیم ایک این جی او نے کیا ہے، اور اس این جی او کے مطابق تقریباً 80% پاکستانی یہ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ووٹ سے نتائج نہیں آئیں گے، نتائج پہلے سے ڈیسائیڈ کیے جا چکے ہیں۔ یہ بددلی پھیلانے کا جو حربہ ہے یہ کامیاب نہیں ہوگا۔ لوگ نکلیں گے، نتائج سے بے پرواہ ہو کے نکلیں گے۔ اب وہ لوگ جو پکڑے گئے، گرفتار ہو گئے، اس کا بینیفٹ انہیں ووٹ کے طور پہ تو ملے گا، لیکن نتائج کے بعد وہ کس حد تک انٹیکٹ رہتے ہیں یہ ایک بنیادی سوال ہے۔ اور یہ وہی لوگ ہیں جن لوگوں کے بارے میں یہ رائے تھی کہ انہوں نے ابھی کوئی عہد نامہ نہیں کیا، ابھی کسی پارٹی میں جوائن کرنے کی حامی نہیں بھری، وہی زیادہ تر اٹھائے جا رہے۔ لیکن امید کے ساتھ، یقین کے ساتھ، عزم و حوصلے کے ساتھ یہی دعا کرتے ہیں کہ کل کا دن خوش اسلوبی سے نکلے اور پاکستان کی بہتری کا فیصلہ۔
اپنا خیال رکھیے گا، ووٹ کا حق استعمال کیجیے گا، ضمیر کی آواز کے مطابق استعمال کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔